मिराल के सामने एलिया की हकीकत खुल चुकी है। अब मिराल क्या करने वाली है एलिया के साथ? अली और मिराल की होगी तलाक या फिर कैसे अली मलिक से अपने बाप के कत्ल का बदला लेगा? आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इन सभी सवालों के जवाब देने वाला हूं और मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि भैया नेक्स्ट एपिसोड्स में क्या होगा और इस ड्रामे का एंड क्या होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो भैया नेक्स्ट एपिसोड की जो टीजर में हमें एक चीज दिखाई गई जहां पर दादी कहती है अली को कि आपने मिराल का हाल नहीं पूछा, तो अली कहता है कि भैया मैं हमेशा अंधेरे में ही रहता था, मुझे तो रोशनी का पता ही नहीं था। मतलब इसका ये है कि अली के दिल में अब मिराल के लिए मोहब्बत नहीं बल्कि नफरत है। अली ने मिराल की जान इसलिए बचाई थी कि भैया वो उसकी बीवी थी, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, फिर थोड़ी बहुत उससे मोहब्बत भी करता था। अब जब भैया मिराल अब अली से मोहब्बत ही नहीं करती, उसकी मोहब्बत को समझती नहीं है, उसके बाप के कातिलों के साथ वो अपना दोस्तियां मना रही है, उसके घर की बातें बाहर लीक कर रही है, तो भैया अली के दिल से मिराल की मोहब्बत निकलती जा रही है और अली भैया बहुत ही मुश्किल में फंसा हुआ है कि करे तो वो करे क्या। एक तरफ उसके बाप के कातिल हैं, दूसरी तरफ उसकी जो बीवी है और उसकी जो मोहब्बत है मिराल। अब भैया आप लोगों को दिखाया जाएगा अली मिराल को इग्नोर करने लगेगा और दूसरी तरफ हमें मिराल दिखाई गई है, उसकी की हुई बेवकूफ़ी की वजह से अली की जान जा रही थी। अली ने अपने जान से खेलकर मिराल को बचाया और ये बात मिराल के दिल पे लग गई, जो कि मैंने आप लोगों को पिछले वाले रिव्यू में भी बताया था कि ये होगा, जहां पर अली अपने जान से खेलकर मिराल को बचाएगा और फिर मिराल के दिल में अली के लिए थोड़ी बहुत मोहब्बत पैदा हो गई। और अब यही सेम चीज हमें दिखाई गई है इस वाले एपिसोड में, जहां पर जब अली ने मिराल से वो बचाया अपने जान की बाजी लगा के, तो अब मिराल को थोड़ी बातें समझ में आने लगती हैं कि वो आंखों देखी बातों पर यकीन करे या फैक्ट्स पर यकीन करे। कैसे वो किसी ऐसे बंदे की बात पर यकीन करता है, पहले उसे वो धोखा देके उसके घर में रिहाई कर रहा था और फिर उसकी वजह से ही, मतलब देखा जाए तो अली की वजह से ही उसके माँ बाप का एक्सीडेंट हुआ, क्योंकि एक तरीके से गाड़ी लेके देना और फिर उसी दिन उन दोनों का एक्सीडेंट होना और फिर वो जब अमेरिका से वापस आता है तो शादी का टूट जाना और फिर मिराल के वालिदा का उसी वक्त मर जाना। मिराल के दिल में बहुत ही शक तो पैदा हो गई है ना कि भाई वाकई में अली का इसके पीछे हाथ है। अगर अली खुलेआम उसके सामने आता, मतलब कि भैया अपने असल शनाख्त से मिराल के सामने आता, तो मिराल के दिल में ये शक पैदा नहीं होती है। और दूसरी तरफ वो देखता है कि भैया अली उससे मोहब्बत भी करता है। मिराल के सामने दो रास्ते हैं, एक उसके माँ बाप के कत्ल का जहाँ पर थोड़ी बातें अली की तरफ जाती हैं, और दूसरी बात यह है कि भैया उसके जो अली की मोहब्बत है, वो कितना मोहब्बत करता है मिराल से। अगर मिराल का वो बुरा चाहता तो वो उसकी जान ना बचाता, खुद की जान की बाजी लेके। तो मिराल अब दो दोराहों में फंस चुकी है, एक तो वो अपना एलिया को फ्रेंड मानती है और दूसरी तरफ एलिया के बारे में उसे ब्लग भी पता गया है कि एलिया अली का बहुत बड़ा दुश्मन है। तो अब मिराल करने वाली क्या है? पहले तो वो मिराल जाएगी एलिया के पास, उससे गले लगेगी। एलिया बहुत ही ज्यादा मतलब डर रही है। एलिया समझ रही है कि अब जो मोहम्मद यार है उसने पूरा खेल बिगाड़ दिया ही होगा, उसने हमारी सारी बातें, हमारी सारी हकीकतें अली खान के सामने रख ली होंगी। अब जितना हो सके एलिया समझती है कि मिराल के हाथों या वो खुद जाके भैया अली को मार ले अपने बंदों के हाथों और ये पूरा इल्जाम मिराल पे लगा ले। यही अच्छा मौका है अली से बदला लेने के लिए, यही अच्छा मौका है अली को रास्ते से हटाने के लिए। और फिर आप लोगों को दिखाया जाता है जहां पर ये जो हमारी एलिया है वो किसी बंदे को बुलवाती है जो कि बहुत बड़ा डेंजरस आदमी होता है। उसे कहता है कि अली जब भी घर से निकले आपने उसको गोलियां लगा के मार देना है और ये सारा इल्जाम मोहम्मद यार या फिर हम मिराल पे लगा लेंगे। और फिर आप लोगों को दिखाया जाएगा कि वो बंदा कहता है कि भाई अली तो घर से बाहर निकलता ही नहीं है, जब भी वो निकलता है वो हाई प्रोटोकॉल से निकलता है, वो किसी आम आदमियों की तरह तो निकलता नहीं है। तो इसका सिंपल सा मकसद है कि जो एलिया के आदमी है वो अली का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। अली इस ड्रामे में मरेगा नहीं, एंड में जाके मर सकता है, लेकिन अभी एलिया अली का कुछ भी नहीं बिगाड़ने वाली है। खैर आप लोगों को दिखाया जाएगा जहां पर अली अपने असल मिशन में लग जाएगा, क्योंकि उसको 100% यकीन हो गया है कि उसके बाप का एक्सीडेंट नहीं बल्कि कत्ल किया गया था और उसको अपने कातिल के बारे में भी पता लग गया। मोहम्मद यार ने कि एक ऐसे आदमी को 20 साल से पाल रखा था, उसे पता था कि ये राज कभी ना कभी खुलेगा जिससे उसे बहुत ही ज्यादा पैसे मिल सकते हैं, और यही राज 20 साल 25 साल के बाद अली के सामने खुलवाया और उस आदमी ने खुद आके अली से माफी भी मांगी। तो मतलब अब अली को तो यकीन हो गया, इसके बदले मोहम्मद यार पर अब अली ट्रस्ट करने लगा है, उसको उसने इनामात भी दिए हैं। मोहम्मद यार अब अली के बीच का आदमी बन चुका है और मुझे लगता है ये मोहम्मद यार ही है जो अली को धोखा दे सकता है। लेकिन फिलहाल के लिए जो अली का टारगेट है वो मलिक हयात है। मलिक हयात अली से इतना डरता है भैया क्या ही बताऊं मैं आपको, क्योंकि उसने पहले ही उसके माँ बाप को कत्ल कर दिया। अब जब भी वो अली का साया देखता है तो उसके भैया कांपने लग जाता है। तो भाई जब उसको पता लगेगा कि वो एलिया है वो मोहम्मद यार के साथ बातें कर रही है, उस पर उसने ट्रस्ट किया, तो उसके तो पैरे तले जमीन ही निकल गई, क्योंकि वही जानता
جانتا ہے کہ اس نے بھیا اس علی کے ماں باپ کا قتل کیا۔ اب علی کرنے والا ہے بہت ہی اچھا کھیل کھیلنے والا ہے، وہ کھیل کچھ اس طریقے سے جس طریقے سے ملک حیات نے اس کے بابا کو مارا تھا، اب علی ویسا ہی کرے گا۔ اب علی کرے گا یوں، جہاں پر محمد یار کو کچھ پیسے دے کر وہی موت مروائے گا ملک حیات کو جو اس نے علی کے باپ کو مروایا تھا، شاہ نواز خان کو۔ یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ علی پولیس کو یہ ساری باتیں بتا دے، اور علی جو ہمیں اس کی طبیعت دکھائی گئی ہے، جو اس کا نیچر دکھایا گیا، وہ بہت ہی رحم دل آدمی ہے، وہ کسی پر بھی بھیا رحم کر سکتا ہے، اور وہ کبھی بھی بوڑھوں پر جو ہے وہ ہاتھ نہیں اٹھاتا۔ اور ملک حیات بھی اس وقت بوڑھا ہو چکا ہے، یعنی کہ اس کے باپ کا عمر ہے تو اس کے باپ کا قاتل، لیکن ہے بوڑھا۔ مجھے لگتا ہے کہ ملک حیات کو مارے گا نہیں، بلکہ ملک حیات کو سلاخوں کے پیچھے چھوڑے گا، اور اصل جو سزا ملنی چاہیے نا، مجھے لگتا ہے وہ ایلیا کو ملنی ہی چاہیے، کیونکہ ایلیا نے 2 بار علی کی جان لینے کی کوشش کی، علی کے گھر کو برباد کیا، میرال کے ماں باپ کا ایکسیڈنٹ کروایا، میرال کا شادی توڑوائی، تو مطلب بہت ساری بری کامیں ہیں جو ایلیا نے کی ہیں، اس پہ ان کی سزا ملنی ہی چاہیے۔ آپ کو دکھایا جائے گا جہاں پر علی ہے وہ اس آدمی کو لے کے ملک حیات کے پاس جائے گا، ملک حیات کے سامنے وہ اپنا اعتراف جرم کرے گا، ملک حیات بھیا اس کے پیروں تلے سے زمین نکل جائے گی کہ بھیا اس کا 25 سال پہلے کیا ہوا کارنامہ کیسے اس کے سامنے آ گیا ہے، وہ شاکڈ ہو جائے گا کہ اس نے کتنا بڑی غلطی کر دی تھی۔ اب وہ علی خان سے معافی مانگتا ہے، اپنا اعتراف جرم کرتا ہے کہ واقعی میں اس نے بزنس کے نشے میں، اپنی جوانی کے نشے میں آ کے آپ کے بابا کا ایکسیڈنٹ کروایا تھا، اب اسے معاف کر دے یا پھر آپ اسے سزا دے دے، لیکن اس کے بدلے میں آپ نے اس کی بہن کو سزا نہیں دینی ہے، کیونکہ یہ جو ملک حیات ہے وہ اپنی بہن سے بہت ہی زیادہ محبت کرتا ہے، لیکن جو علی کا اصل ٹارگٹ ہے وہ ایلیا ہے، کیونکہ ایلیا اس کا گھر برباد کر رہی ہے۔ دوسری طرف ہمیں میرال دکھائی گئی ہے، وہ بھی تحقیق کرنے لگتی ہے، وہ بھی سوچنے لگتی ہے کہ علی اس سے محبت بھی کرتا ہے تو اس کے ماں باپ کا قاتل کیسے ہو سکتا ہے، اتنی بدتمیزیاں کی میرال نے، اتنے زیادہ اس کے ساتھ برا سلوک کیا، پھر بھی جو علی ہے وہ میرال کے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہے، اچھے سے اسے پیش آ رہا ہے، اور پھر جا کے میرال کو کچھ نہ کچھ حقیقت پتہ لگے گا کہ ایلیا ہے وہ اسے استعمال کر رہی تھی، کوئی ریکارڈنگ میرال کے سامنے لگ دے گا ہمارا علی، جس سے میرال کو اپنے غلطی کا احساس ہوگا، جتنا دیر اس نے علی کو، دادی کو ستایا، جتنا بدتمیزی اس نے علی کے ساتھ کی، اس نے غلط فہمی میں کی، اور پھر اس نے بہت برا کیا، اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوگا، پھر آپ کو دکھایا جائے گا اس کو اپنے اصل ماں باپ کے قاتلوں کا بھی پتہ لگے گا کہ ایلیا نے ہی اس کے ماں باپ کا ایکسیڈنٹ کروایا تھا، نہ کہ علی نے کروایا تھا، اور یہ الزام علی پہ لگا لیا گیا۔ علی تو خود بیچارہ مظلوم ہے، اس پر تو خود ظلم ہوا تھا، چلو میرال کے ماں باپ تب مرے جب میرال بڑی تھی، وہ سمجھدار تھی، علی کے ماں باپ کو تو انہوں نے تب مارا تھا، تب یہی حشر کیا تھا علی کے ماں باپ کے ساتھ جب وہ بیچارہ 5-6 سال کا چھوٹا بچہ تھا، اس میں تو علی بہت بڑا مظلوم ہے۔ خیر آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا میرال کو اپنی غلطی کا احساس ہوگا، علی اسے لفٹ نہیں کرائے گا، تو پھر آپ کو دکھایا جائے گا جہاں پر میرال اب علی کے بار بار دل جیتنے کی کوشش کرے گی، اس کے لیے مطلب اچھے سے کھانے تیار کرے گی، اس کی پسند کی، اسی طرح سے ڈرامے کی سٹوری بڑھے گی، آگے جا کے آپ لوگوں کو دکھایا بھی جا سکتا ہے جہاں پر بات طلاق تک جہاں پہنچے گی، لیکن دادی جو ہے وہ بیچ میں آئے گی، ان دونوں کی صلح ہوگی نہ کہ طلاق ہوگی۔ اب جو ایلیا ہے اس کو تو جیل ہونا ہی ہے، اس کا تو پیسہ سارا محمد یار کھا جائے گا، اس کو جیل میں علی بھجوا دے گا، وہ پھر معافیاں مانگے گی علی سے، میرال سے معافیاں مانگے گی، اپنا اعتراف جرم کرے گی، تو مطلب ایلیا کا حشر تو لاسٹ میں بہت ہی برا ہونے ہی والا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہے اور اگر آپ لوگ اس طریقے کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں تو بھئی آپ لوگ میرے ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، کیونکہ یہاں ہم اپلوڈ کرتے رہتے ہیں پاکستان